बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो ये देखें जी, माशाल्लाह मैं आई हूँ अपनी बेटी के घर उसको लेने के लिए। तो वो माशाल्लाह आगे से अपने घर की अपनी ममानी की तैयारी कर रही है, ख़त्म दिलाने के लिए। जुमेरात है आज, तो इसलिए मैं इसको लेने गई हूँ। उन्होंने साथ में बनाया हुआ पास्ता, ये साथ में बनाई हुई हैं सेवइयाँ, ये साथ में दूध, पानी और जूस, ये सारी चीज़ें उसने रखी हैं। तो ये देखे जी, साथ में मेरा बड़ा भतीजा जो है वो साथ में नमाज़ पढ़ रहा है। तो ये ख़त्म के लिए सारी चीज़ें उन्होंने रखी हैं। ये साथ में रोटी डाल रही है उसके लिए, ख़त्म के लिए। साथ में ये देखें जी, सारे साथ साथ काम हो रहे हैं। ये देखें जी, तो जुमेरात, हर जुमेरात को जितना वो पढ़ाई करता है मेरा भतीजा और ख़ुद करती है, तो वो अपनी ममानी के लिए ख़त्म दिलाने के लिए सारी तैयारी करते हैं। जल्दी जल्दी खाना बनाती है, और जुमेरात होती है तो जुमेरात को जल्दी जल्दी में खाना बना के उसके लिए ख़त्म दिलाते हैं। तो ये देखें जी, ये साथ में उसने रेसिपी भी बनाई हुई है, साथ में रोटी बनाई है और साथ में सेवइयाँ बनाई हैं। ये सारी चीज़ें रख दी हैं। ये साथ में मेरा भतीजा, मैंने आपको पहले भी बताया, ये साथ में वो नमाज़ पढ़ रहा है और इसके बाद ये ख़त्म पड़ेगा, दिलाएगा। ये देखें जी, तो ये साथ साथ चीज़ें रखी जा रही हैं। तो इसके साथ ही ये मुझे कह रहे थे कि जी आप भी बैठ जाएं। मैं क्या, नहीं जी, मैं साथ साथ में छोटी सी वीडियो बना लेती हूँ। ये देखें जी, मुझे बड़ा अच्छा लगा है कि इन्होंने माशाल्लाह इतना ज़्यादा अपने इंतज़ाम किया हुआ था। तो मुझे बहुत अच्छा लगा और मेरा दिल किया कि मैं क्यों ना इसकी छोटी सी वीडियो बनाई जाए। तो ये देखें जी, माशाल्लाह सब तैयारी हो चुकी है। अब नमाज़ पढ़ेगा, फ़ारग होएगा, तो उसके बाद ये जी ख़त्म दिलाए। ये छोटी उसकी भतीजी है, तो ये साथ में बैठी हुई है। ये देखें जी, माशाल्लाह बड़ी खुश है, सेवइयाँ खा रही थी, साथ में देख रही थी, तो मैंने इसकी भी वीडियो बना ली है। ये देखें माशाल्लाह बहुत क्यूट सी है, प्यारी लग रही थी। तो देख भी ऐसे रही है जैसे इसको पता था कि ये मेरी तरफ ही कैमरा ला रहे हैं। तो ये देखें जी, माशाल्लाह जिसने आपने इसको देखा होगा, एक मेरी बेटी का जो यूट्यूब पे एक चैनल है, उसमें इसने इतनी अच्छी नात पढ़ी है, उसका लिंक भी मैं दे दूँगी। ये जी इनके साथ ही एक तंदूर है, तो वहाँ पे जी इतने अच्छे मज़ेदार से आलू वाले नान बनते हैं, ये इन्होंने मंगवाया है। तो ये जी माशाल्लाह इनके बहुत ही इसकी तारीफ़ होती थी। तो ये छाबा ये बना हुआ, ये देखें इसको ना, बड़ा प्यारा सा क्या कहते हैं, छाबा बना है। ये जी भाई दूध लेके आ गए हैं, वो देने लगे हैं किसी को दूध, इनके घर का दूध है। तो ये देखें जी, माशाल्लाह साहब को दे रहे हैं साथ में। तो ये देखें जी, एक बाल्टी पड़ी हुई है, उसमें दूध डालने लगे हैं, और साथ में ये इसके साथ माप के तो इसको दूध देते हैं ये सारे। ये देखें जी, बर्तनों से, बर्तन के साथ दूध माप के, ये इनका किलो का बना हुआ है, 1 लीटर का बर्तन, इससे माप के दूध देते हैं। ये देखें जी, इनकी माशाल्लाह घर का ले आ रहा है सारा कुछ, घर की भैंसें हैं। तो माशाल्लाह 3 ही हैं, तीनों ही माशाल्लाह, तीनों का दूध सुबह जो आता है दूध ही उसको देते हैं। अब जी इनको ये आज जुमेरात को इन्होंने बनाई हुई थी माशाल्लाह मेरी बेटी ने खीर साथ में। तो मुझे कहती है मामा आप बैठें तो आप जी बच्चों को बांटें ये खीर। ये बनी हुई है जी चावलों की और दूध की, ज़्यादा इसमें दूध है और जो चावल हैं वो कम है। तो साथ में इसके अंदर इन्होंने गरीब बादाम वगैरह सारा कुछ डाला हुआ है। तो ये जी बड़ी बड़ी प्लेटें डाल के तो मैं टेबल के ऊपर मैंने रखी हैं, जो बड़े बड़े बंदे हैं उनके लिए। साथ में जी ये देखें जी, बच्चों ने मुझे इतना घबरा लिया था कि मुझे समझ नहीं थी आ रही कि मैं क्या करूं। तो ये कहते हैं हम तो हर महीने के महीने देते हैं, तो हमें तो पता चल जाता है कि हमने कैसे करना है। तो आज आपको देखते हैं कि आप क्या करते हैं। ये देखें जी, मैं खीर बांट रही हूँ, ये सबको दे रही हूँ। पहले मैं बड़ी बड़ी प्लेटों में डाल के तो बड़ों के लिए रखी है। ये देखें जी, साथ में 6 प्लेटें उन्होंने मुझे बोला कि 6 प्लेटें बना के रख दें। ये मैं उनके लिए बना के रख रही हूँ, जो बड़े घर जो इनके घर साथ साथ घर हैं उनको देने के लिए। तो बाकी का जो है वो इधर बच्चों की कितार बनी हुई है, तो वो एक एक आता जा रहा है और साथ में ये मैं उनको दे रही हूँ। मैं बड़ी खुश हो रही थी कि ये देखें जी, आते ही मुझे इन्होंने काम पे लगा दिया। ये देखें जी,
تو کہہ رہی تھی کہ ماما میں صبح کی کھیر بنا کے رکھی ہوئی تھی، آپ نا بچوں کو بانٹ دیں ذرا، تو میں جلدی جلدی ساتھ میں تیار بھی ہو جاتی ہوں اور ساتھ میں یہ بھی کام ختم ہو جائے گا۔ تو میں ان کو کہہ رہی تھی کہ ہمارے ہاں تو ادھر یہ ایسا ہوتا ہے کہ میں اتنی چیز بنا کے رکھ دیتی ہوں تو کوئی آتا ہی نہیں ہے لینے شہر میں، تو کہہ رہے تھے کہ ادھر لے آیا کرو جب بھی کوئی آپ نے اس طرح کا کام کرنا ہو۔ تو یہ دیکھیں جی میں بچوں کو کہہ رہی ہوں کہ بچے آپ آئیں اور آ کے دیکھیں، یہ ساتھ میں جی میں آ بھی گئی ہوں اپنے گھر، اور آ کے میں نے جی بنایا ہے یہ ساتھ میں ایک ریسپی بھی، جلدی جلدی میں آئی تھی اور ساتھ میں یہ میں نے ریسپی شروع کر دی تھی۔ یہ دیکھیں جی یہ میں بنا رہی ہوں قورمہ، دیکھیں جی۔ تو یہ میں نے مٹی کی کڑھائی لی تھی، اس میں نے ایک دفعہ پہلے بنایا ہے، تو آج دوسری دفعہ بنا رہی ہوں کیونکہ بیٹی میرے ساتھ آئی تھی، اس لیے میں نے فٹو اس کے لیے نا آتے ہی بنا لی تھی ریسپی۔ اس کے بعد ہم ماں بیٹی چلے گئے نشاد پہ، سنا تھا کہ نشاد پہ لگی ہوئی ہے جی سیل، ہم دونوں ماں بیٹی نشاد پہ چلے گئے۔ ادھر سے ہم نے دیکھا تو مجھے بہت اچھی لگے، کچھ ورائٹیاں بہت اچھی تھی، تو ادھر سے میں نے اپنی بیٹی کے لیے کپڑے، کچھ میں نے اپنے لیے سوٹ لیے، ساتھ میں ہم لے کے واپس اور ایک دو جگہ گئے، نشاد پہ گئے، ایتھنک پہ گئے، تو وہاں پہ ہم نے دیکھے کچھ، تو یہ دیکھیں جی۔ تو ماشاءاللہ یہ زیادہ سے زیادہ کرتے تھے بچیوں کے لیے، تو میں نے ان کو بولا کہ مجھے تو نا پورا 3 پیس ہی چاہیے کیونکہ میں 3 پیس پہنتی ہوں۔ تو یہ چنیاری پہ بھی گئے ہم، نشاد پہ بھی گئے ہیں، اور میں ان کو بتا رہی تھی، بول رہی تھی کہ یہ سوٹ جو ہے اس کا بڑا اچھا کلر ہم نے لیے ہیں، یہ دونوں جو انہوں نے دکھائے ہیں وہ دونوں ہم نے لے لیے تھے۔ تو ماشاءاللہ اتنی آج تو ادھر ایسے تھا جیسے میلہ تھا، سب کہہ رہے تھے کہ چلیں جی نشاد پہ، چلیں جی نشاد پہ، تو بہت مزہ آیا ماشاءاللہ۔ جلدی جلدی میں ہم چلے گئے ادھر نشاد پہ، جاتے ہی ہم نے وہاں سے چیزیں خریدی، تو 12 ہم واپس آ رہے ہیں، یہ دیکھیں جی۔ تو ٹائم بھی ہو گیا تھا کافی، لیکن بہت مزہ آ رہا تھا کہ ابھی دل کر رہا تھا کہیں اور چلیں، یہ چھوٹے چھوٹے بھی ہم نے یہ بچوں کے لیے کچھ چیزیں لینی تھی، اور وہاں پہ ہم چلے گئے، یہ $1 شاپ پہ چلے گئے، وہ بھی رستے میں تھی، تو کہہ رہی تھی کہ ماما میں نے کچھ چیزیں دیکھنی ہیں ادھر سے بھی، اور ساتھ میں ادھر سے بھی کچھ چیزیں لی۔ اس کے بعد جی ہم آئے گھر، تو یہ دیکھیں جی ابھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ پسند آ رہی تھی اور لیتی جا رہی تھی۔ تو ساتھ میں یہ ماشاءاللہ یہ میں نے پہلے اس کا ولاگ بنا چکی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا، اب تو اس سے بھی اچھی چیزیں اس میں آ گئی ہیں، اتنی اچھی ورائٹی انہوں نے اور نہیں لا کے رکھی ہوئی ہے کہ بہت دل کرتا ہے کہ بندہ ابھی سے ابھی ساری چیزیں خرید لیں، لیکن ضروری نہیں ہوتا، چیزیں ضرورتی لینی چاہیے، جتنی ضرورت ہے اتنی لینی ہوتی ہے نا۔ تو یہ دیکھیں جی چھوٹے چھوٹے بچوں کے، اب جی ہم چلے گئے اپنے بھائی کے گھر، ادھر سے یہ دیکھیں جی میں ساتھ میں گئی ہوں بھائی کے گھر، جا کے بیٹھے ہیں، بیٹی آئی تو بیٹی نے کہا کہ ماما میں نے ماموں کے گھر جانا ہے، ماموں کے گھر گئے ہیں، تو ادھر سے ہم جا کے بیٹھے ہیں، تو انہوں نے ماشاءاللہ بڑا انتظام کیا ہوا تھا، پہلے ہی ان کو پتہ تھا کہ میری بھابھی کو پتہ تھا کہ میری ناند آ رہی ہے، تو ادھر سے ہم واپس ہو کے آئے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی آپ بھی کہہ رہے ہوں گے کہ آپ کی ہمت کتنی ہے کہ آپ نے ایک ہی دن میں اتنے کام کر لیے ہیں، تو یہ دیکھیں کیا کریں، پھر کچھ ضروری کام ہوتے ہیں جو کرنے ہوتے ہیں، تو بھائی جی ماشاءاللہ آنے نہیں تھے دیر ہے، انہوں نے ساتھ میں کھانا وغیرہ بنا لیا اور ساتھ میں چیزیں لے آئے۔ تو یہ میری بیٹی جو ہے اس کو بھوک لگی ہوئی تھی، کہہ رہی تھی کہ ماما میں تو کھا رہی ہوں، آپ جو مرضی ہے بنائیں، ویڈیو بنائیں، جو مرضی ہے کریں، میں کہا چلیں آپ کھائیں جو آپ کا دل ہے۔ تو یہ جی انہوں نے پہلے بنائے ہوئی تھی کچھ چیزیں، کچھ ہمارے آتے ہی بنا لی، تو ہم نے کھانا کھایا ادھر سے، تو کافی ٹائم ہو گیا تھا، رات کے تقریباً 12 بج گئے، تو پھر بھائی ہمیں چھوڑنے آ گیا، تو کافی ماشاءاللہ مزہ آیا، آج سارا دن میرا ایسے ہی گزر گیا، اور میں یہ دیکھیں جی اب سب کو دے رہی ہوں ڈال کے، میں ہی سب کہہ رہے ہیں جی آپ ہی صرف کریں، تو میں نے سوچا جی چلیں جی ٹھیک ہے جی میں کر دیتی ہوں، میرے بھائی اتنے پیار سے لے کے آئے ہیں ماشاءاللہ، تو میں نے اس کو بولا بھی ہے کہ رہنے دو کافی ٹائم ہو چکا ہے، تو اب کھانے کے بعد ضروری تو نہیں نا یہ بھی ہو، تو کہتا ہے نہیں جی آئس کریم تو ہونی چاہیے نا ضروری، تو یہ دیکھیں جی انہوں نے لے آیا ہے، یہ میری فیورٹ ہے کھوئے کلفہ، نہیں سوری وہ کلفہ ہے،
कुल्फ़ आइس क्रीम मेरी पसंद है बहुत ज़्यादा, तो ये इसको पता है, तो ये जी ले आया मेरे लिए। और साथ में कह रहा था कि बाजी आप इधर ही आज रह जाएं। बच्चे भी माशाल्लाह बहुत कह रहे थे कि मैं क्या नहीं, आज मैं ना बहुत थक गई हूँ, आज मैंने इतने काम किए हैं और इतना मैंने सफ़र भी किया है, तो इसलिए मैं घर ही जाऊँगी और घर जाकर आराम से लेट जाऊँगी।